अस्सलाम वालेकुम। मैंगलव यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर और सियासी उखाड़ पकाड़ चल रही है। एक तहरीक वो चल गई है तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, यानी कि आइन भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का यानी कि वो है शिकार। तो इसके लिए तहरीक चलाई है जो इमरान खान के हवाले से उसमें मेन किरदार अदा करेंगे अपना महमूद अचकज़ई, जिनको कायदे अपोजिशन बनाया है, जिनका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और दूसरे हिज़्ब वहदतुल मुस्लिमीन के राजा नासिर अब्बास, जो एक मजहबी उलमा हैं और उनकी यानी कि आलिम है, तो सेनेट में उनको चेयरमैन बना दिया गया है। अब कहने का मकसद ये है, यानी कि अपोजिशन लीडर उनको बना दिया गया। तो अब कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर एक तो वो तहरीक चल रहे हैं तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के मुल्की सतह पे, दूसरे पाकिस्तान के अंदर बड़े शहर कराची के अंदर सियासी अखाड़ा मचा हुआ है। यहाँ मुख्तलिफ तंजीमें हैं, अपने शहर को अपनी बालादस्ती कायम करने के लिए सरगर्म अमल हैं। अवाम के हकूक़ के लिए काम करने के हवाले से या काम के हवाले से बालादस्त होने के उसमें नहीं है, यानी कि वो अपने यहाँ हुक्मरानी के लिए तमाम नबर्द आज़मा है, समझ लें। इसमें पीपल्स पार्टी भी है, इसमें जमात इस्लामी भी है, इसमें एमक्यूएम पाकिस्तान भी है, इसमें तहरीक इंसाफ भी है। अब तहरीक इंसाफ को भी यहाँ चांस दिया गया था, उसके बाद उनकी कारकर्दगी क्या रही। इसी तरीके से एमक्यूएम पाकिस्तान है, ये नए सिरे से इसको भी रिफ़ाइन करके चांस दिया है, तो अभी इनकी कारकर्दगी भी अवाम के सामने है और अवाम उनसे भी सवालिया निगाहों से उनकी तरफ भी देखते हैं। दूसरे अब पीपल्स पार्टी शहरों में इतनी नहीं थी उनकी, तो वो अपनी वहाँ जड़ें कायम करने के चक्कर में लगी। नीली पीली बसें भी चला दी उन्होंने, और उस तरह रोड खस्ता हाल है, रोड बन रहे हैं। अब कुछ रोडों में तेज़ी आई है। अब पीपल्स पार्टी को नीचा दिखाने के लिए कोई भी वाक़या होता है तो उनकी इतनी ज़बरदस्त बदनामी होती है पीपल्स पार्टी की। जैसे पिछले दिनों गटर में वो बच्चा एक गिर के मासूम अपनी माँ के हाथ छुड़ा के भागा, तो वो गटर का ढकना खुला हुआ था, उसमें गिर के मर गया, वो शहीद हो गया बेचारा। तो उस हवाले से भी आप ये देखिए कि ना, पीपल्स पार्टी के मेयर को कातिल मेयर कहा और तनकीद का निशाना बनाया। अब उसके बाद पीपल्स वो हल्का रखता था जमात इस्लामी का, जमात इस्लामी वाले लोग आ गए वहाँ, उन्होंने नारेबाजी शुरू की। जो नारेबाजी होती है तो वो नारेबाजी जो है अवाम की तर्जुमानी करती है, वो नारेबाजी समझी जाती है कि ये अवाम है जो नारेबाजी कर रहे हैं। अब उसके अलावा उसमें वहाँ एमक्यूएम भी के लीडर भी पहुंच गए थे, एमक्यूएम पाकिस्तान के लीडर वो कहीं से जा रहे थे, फारूक सत्तार था, वो आ गए, उनके खिलाफ भी नारेबाजी हो गई, उनको भी भागने पे मजबूर कर दिया। हालांकि माजी में एमक्यूएम के रहनुमा को या किसी एक कारकन को या सेक्टर इंचार्ज को भी भगाया नहीं जा सकता था, मगर वो इतनी कमज़ोर पड़ी हुई है एमक्यूएम, तो उनके लीडर को भागने पे मजबूर कर दिया। फारूक सत्तार को जान बचाना वहाँ से मुश्किल हो गई वो लोग। तो ये जमात वालों का वहाँ बताया जाता है कि उनका हथकंडे थे और ये थे। अब उसमें भी मेयर को नहीं, मेयर ने खैर जाके वहाँ माफ़ी मांगी उनकी नाना से या दादा से जो मासूम था। अब ये गुल प्लाजा में अब यहाँ किस के दादा और नाना से माफ़ी मांगने जाएंगे, यहाँ जो बेगुनाह बेचारे जल के ये खाक होता। अब उसमें मेयर की कितनी गलती है नहीं है, कितना यहाँ फायर के जो इंतजाम नहीं है प्लाजों में, कितना यहाँ तमाम प्लाजे ऐसे ही हैं जिनमें कुछ भी नहीं है, फायर एक्सटेंशन कुछ भी नहीं लगा हुआ, ना कोई सेफ्टी के आलात हैं, कुछ भी वहाँ है ही नहीं। बिल्डर भी तवज्जो नहीं देता, ना बिल्डर को तवज्जो दिलाने वाले वो भी नहीं। मगर ये तमाम चीज़ों का मुख्तसर ये है कि पीपल्स पार्टी को गालियाँ मिल रही हैं। अब पीपल्स पार्टी जो है वो अपने सरवाइव करने के चक्कर में है ऊपर, उनके अपने इरादे जो हैं पीपल्स पार्टी के, वो जो ऐसा नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी के जो बिलावल हैं उनको वज़ीर-ए-आज़म आइंदा बना दिया जाएगा, ऐसी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, ऐसी खबरें आती हैं। वो बिलावल भी कुछ स्मार्ट हो चले हैं, तो अब उनको भी, उनकी अम्मा का भी यानी कि बेनज़ीर शहीद भुट्टो का भी अरमान था, और जरदारी साहब ने जो उनके प्रोग्राम थे अरमान थे वो सारे उनके मरने के बाद जरदारी साहब ने पूरे करवाए। और दोबारा खुद भी जरदारी साहब एक को माजी में उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया, मिस्टर 10%, वो 2 बार सदर बन गए वो पाकिस्तान के। तो जब वो 2 बार सदर बन गए तो लाजमी वो जो था, इसका मतलब वो तमाम झूठी बातें थी। तो अगर उनको सदर बना दिया, और सदर जैसी चीज़ पे जिसमें छान पटक के बनाया जाता है, तो कहने का मकसद तो बिलावल भी वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं।
اب جس پارٹی کا وزیر اعظم بننا ہو اس کو یہاں جو جماعتیں ہیں وہ نیچا دکھانے کی چکر میں لگی ہوئی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک خام خیالی ہے ان کی کہ ان کو نیچے پیپلز پارٹی کو تو یعنی کہ اچھا یعنی کہ جو بوائے کے حوالے سے ایک آ رہا ہے کہ بڑا اچھا لڑکا ہے بلاول، اور اس طرح سے وزیر اعظم کے لیے وہ ایک اس کے سامنے ایک اس کو روڈ نظر آ رہا ہے، ایک میپ نظر آ رہا ہے، اس پہ وہ چلتا ہوا جا رہا ہے، وزیر اعظم کے لیے امکانات پائے جاتے ہیں۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے، بہرحال اوپر سے ارباب اختیار ارباب اقتدار تو ایسا کہہ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے یہ، مگر تواتر کے ساتھ جو خبریں چھپتی ہیں یا میڈیا پہ الیکٹرانک پہ آتی ہیں تو کوئی دال میں تو کالا ہوتا ہے نا، کوئی نہ کچھ تو ایسی بات ہوتی ہے۔ تو بہرحال اب یہ کس حد تک وہ صدر پاکستان اپنے صاحبزادے کو وزیر اعظم بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ اب آپ کہیں کہ عوام کیسے بنائے گی؟ بھائی عوام نے کتنے وزیر اعظم بنائے؟ عوام کے تو شہباز شریف کو بھی عوام نہیں بنایا، پھر اگر عوام کی بات کہ عوام کے بھی وزیر اعظم یہاں میراج خالد بھی وزیر اعظم بنے تھے، عوام نے بنایا تھا، یہاں شوکت عزیز بھی عوام نے بنائے تھے، تو یہ تو ایک سیاسی خانوادے کا بچہ ہے، تو اس کو تو لازمی پیپلز پارٹی کی بھی حمایت ہے، جوڑ توڑ ماہر ہیں۔ جب پیپلز پارٹی کی سیٹیں نہیں ہیں بلوچستان میں، پیپلز پارٹی کی حکومت، آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کی اتنی سیٹیں نہیں، آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کی حکومت بن گئی۔ صوبہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی گرفت تو آپ کو بظاہر مضبوط نظر آتی ہے، وہ مضبوط ہے، کوئی بھی پارٹی نے، تحریک انصاف نے انٹری مارنے کی کوشش کی، تمام جماعتوں نے، جی ایس سندھ کے کتنے آپ دیکھتے ہیں کہ جلوس نکلتے ہیں حکومت پر، مگر جب ووٹنگ آتا ہے ٹائم ووٹ کا تو پیپلز پارٹی جیتتی۔ تو یہ تو ایک پیپلز پارٹی کو تو آپ اس سطح پہ لا ہی نہیں سکتے، سندھ کے مضبوط ہیں۔ اب اس صورتحال میں پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آگے جا کے بنتا ہے یا نہیں بنتا، یہ صورتحال سامنے یہ نظر آ رہی ہے کہ موجودہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو اب نئے لوگوں کی ضرورت ہے، ٹیلنٹڈ جو لڑکے ہیں یا نئے جو ہیں ٹیکنوکریٹ یا اس طرح کے جو جسے پرویز مشرف لے کے آئے تھے باہر سے، کوئی ورلڈ بینک کا آدمی، کوئی فلانا، کوئی بڑا کوالیفائڈ جیسے، تو وہ اس طریقے سے لوگ نئے لانے کی کوشش کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی کہ ایسی حکومت بنائی جائے جو ماہرین پہ ہو، جو پاکستان کو معاشی، اکنامیکل اور اس طرح کے بحران سے نکالے۔ اب سیاسی تو یہ خانوادہ کر ہی رہا ہے، اور ان کا ایک نوجوان وزیر اعظم بنے گا تو وہ پاکستان کے لیے ایک بڑے سود مند ثابت ہوگا، انمیرڈ بھی ہے، تو زرداری صاحب بھی اس پہ باتیں پہ یعنی کہ اس کو یعنی کہ کوشش بھی کر رہے ہیں۔ تو اب اس میں بہت سارے مسئلے مسائل جو ہیں سندھ کے حوالے سے، وہ بھی پیپلز پارٹی نے اگر وزیر اعظم شپ لی تو آپ یہ دیکھیے گا کہ صوبہ سندھ کے اندر جو انتظامی مسئلے ہیں، صوبوں کے مسئلے ہیں، جو ترامیم ہیں، اس طرح کی فوری منظور کر لی جائیں گی، اور چاہے وہ آج پیپلز پارٹی اس کی مخالفت کر رہی ہے تو کل وہ منظور بھی کرا لے گی۔ لازمی جب وزیر اعظم شپ میں وہ اقتدار ملے گا تو اس صورتحال سے وہ اقتدار میں رہ کے وسیع پیمانے پہ اور یعنی کہ اپنے عوام کی خدمت کرے گی۔ اسی حوالے سے وہ انتظامی یونٹ صوبہ سندھ کے یا اس طرح کے دو چار بنائے گی، تو اس میں کوئی میں سمجھتا ہوں اس کو کوئی کباہت پیش نہیں آئے گی، کیونکہ مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اور وزیر اعظم بلاول جو بن جائیں گے، جس کے بننے کے امکان کو خالص امکان پاکستان کے موجودہ حالات میں آپ نہیں کہہ سکتے۔ تو آپ یہ دیکھیے گا کہ صوبہ سندھ میں بھی جو بہت جماعتیں مخالفت کر رہی ہیں وہ بھی ان کی حمایت کر رہی ہوں گی، جو ماضی میں بھی 18ویں ترمیم جیسے ایم کیو میں ہے ہمارا اشارہ، تو یہ بھی ان کی حمایت کرتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ آج جو تمام کمر بستہ ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف گالیاں دے ان میں اور ان کے خلاف احتجاج کرنے میں، جماعت اسلامی وغیرہ یہ سب، مگر ایم کیو جو ہے اس کے جب وہ دیرینہ مطالبے اپنے پورے ہو جائیں گے، جو انتظامی یونٹ کے ہیں یا صوبے کے یا جس طرح کے، یعنی کہ کوئی ایسا پیچ اپ بنے گا کہ وہ ان کی حمایت کریں گی، اور ادھر ان کوئی انتظامی یونٹ ایسے ان کی مرضی کے مطابق باہمی دونوں فریقوں کی، یعنی کہ جو بڑی جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی اس طرح کے، وہ پیپلز پارٹی کو وزیر اعظم بلاول بنتا ہوا نظر آ رہا ہوگا تو وہ بعض چیزوں میں وہ بھی پیچھے ہٹے گی، بعض چیزوں میں یہ ایم کیو بھی لچک ہو جائے۔ کوئی آنے والے دنوں میں اس پہ اقتدار وزیر اعظم کا جو بلاول کے جو تاج سجے گا، اس پہ بہت ساری سودے بازی اور آپ کہیں اس کو ڈیلنگ ہوگی، ڈیل ہوگی آپس میں تمام
सिंध की जो नुमाइंदा तंजीमें हैं उनके दरमियान में बिलखसूस और बिलउमूम पूरे पाकिस्तान की सतह पे। तो बहरहाल इसको आप खालिद इम्कान करार नहीं दे सकते कि एक नौजवान वज़ीर आज़म पाकिस्तान में अब लाया जाएगा और पुराने जो बाबे हैं उनसे जान छुड़ाई जाएगी। जिस तरह से अब कोशिशें जारी हैं, वो PTI के हवाले से भी यही फार्मूला अडॉप्ट किया जा रहा है, PTI के हवाले से कि भी वो भी कोई इस तरह के। तो बहरहाल वो एक अलग मौजू है। तो हमने पीपल्स पार्टी के हवाले से कहा कि पीपल्स पार्टी को आप कितना ही कोई प्लाजा का हादसा हो जाए या जैसे ही, तो लोग उसके पीछे हाथ धो के पड़ रहे हैं, मगर बहरहाल पीपल्स पार्टी का कुछ नहीं बुरा। पीपल्स पार्टी बहुत तेज़ी से ऊपर जा रही है और उसकी वज़ीर आज़म उनको उनकी पार्टी के लोगों के अंदर के जो ज़रा हैं वो तो ये कहते हैं बिलावल आने वाले दिनों में वज़ीर आज़म बनने वाले हैं। बहरहाल पाकिस्तान की सियासत में इस तरह के वाक़यात अनजाने और अनहोने वाक़यात होते रहते हैं, तो इसमें पाकिस्तान में कोई बात खारिज इम्कान भी नहीं है। बहरहाल पीपल्स पार्टी एक पाकिस्तान की जमात है। उसकी माँ बिलावल की वज़ीर आज़म रही, बाप 2 बार सदर बना और दादा नाना उसका जो है तो वज़ीर आज़म रहा। तो बहरहाल ये खानवादा ऐसा नहीं है कि इसमें से कोई बना ही नहीं कभी, तो हो बन भी सकता है, में भी पॉसिबल। तो बहरहाल जितना मुमकिन होगा बिलावल के अब्बा जी और बिलावल की दामाद फुल कोशिश में है कि बिलावल को वज़ीर आज़म के मनसब पर पहुँचाएँ, क्योंकि हम ये समझते हैं कि ज़रदारी साहब की भी आखिरी ख्वाहिश भी आखिरी उनकी यही होगी कि मेरी ज़िंदगी में ये वज़ीर आज़म बन जाए। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं उनकी भी यही ख्वाहिश है। देखिए आगे क्या होता है। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।